बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज स्टूडेंट्स हम करेंगे पाकिस्तान के मौसम। कल हमने जिक्र किया था दर्जा हरारत का और जो मौसम था किस तरह बनते हैं। आज हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान के मौसम कौन से हैं दर्जा हरारत की बुनियाद पर। हम देखेंगे कि पाकिस्तान में 4 तरह के मौसम हैं दर्जा हरारत की बुनियाद पर। अगर हम तकसीम करें तो उनमें से 4 मौसमों में तकसीम किया जाता है। दर्जा हरारत की जो बुनियाद होती है उस पर पाकिस्तान में मौसमों को नंबर 1 मौसम गर्मा, मौसम सरमा, मौसम बहार और मौसम खिज़ां। अब हम नंबर 1 जो हमारा आएगा मौसम गर्मा आएगा। इसमें मौसम गर्मा पाकिस्तान में इंतहाई शदीद किस्म का होता है। ये शदीद गर्मी होती है और जो लोग होते हैं घरों में ज़्यादातर रहना पसंद करते हैं, आमदोरफ्त भी बहुत कम हो जाती है और स्कूल कॉलेजेस में जो स्कूल बच्चों को छुट्टियां दे दी जाती हैं। ज़्यादातर जो दर्जा हरारत है कई मुकामात पर पाकिस्तान के 50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा ऊपर चला जाता है, जिसकी बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि मगर शुमाली जो इलाके हैं, शुमाली इलाके जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर जो है जो शुमाली इलाके हमारे आते हैं उनके अंदर मुल्क के शुमाली मैदानों में जो शुमाली मैदान हमारे होंगे उनमें गर्मियाँ मई से सितंबर तक रहती हैं, मई से लेकर सितंबर तक रहती हैं। जबकि जनूबी मैदानों में गर्मी का जो मौसम होता है वो होता है मार्च से सितंबर तक रहता है। अब इसमें से कुछ ऐसे हमारे इलाके भी हैं, कुछ मुकामात ऐसे भी हैं पाकिस्तान में जहाँ पर के शदीद किस्म की गर्मी पड़ती है और उनको हम लोग तकसीम करते हैं। उनके नाम है नंबर 1 जैकबाबाद, सिद्दी, मुल्तान, सरगोदा, मुजफ्फरगढ़, लिया, भक्कर वगैरह, जहाँ पर गर्मी की बहुत शदीद किस्म की जो लहर होती है वो आती है और यहाँ पर दर्जा हरारत है 50 डिग्री से भी ऊपर चला जाता है। अब जो हमारे पहाड़ी इलाके जो हैं वहाँ पर मौसम खुशगवार रहता है और उसी मौसम को एंजॉय करने के लिए लोग उन पर फजा मकामात पर सैर करने के लिए भी जाते हैं। फिर हमारा आता है मौसम खज़ां। मौसम खज़ां जो है ये अक्टूबर और नवंबर में मौसम जो होता है, अक्टूबर से लेकर नवंबर के दरमियान में मौसम जो होता है उसके तब्दील होता है, मौसम उसमें तब्दीली रोनमा होती है, गर्मी का जोर टूट जाता है, उस गर्मी की शिद्दत टूट जाती है और रात को जो होता है मौसम वो खुशगवार हो जाता है। दिन में जो होती है पंखे की जरूरत रहती है मैदानी इलाकों में, अगर रात की होती है वो काफी खुशगवार होना शुरू हो जाती है, दरख्तों के पत्ते झड़ना शुरू हो जाते हैं, मौसम में खुनकी खुनकी बढ़ती जाती है और जनूबी मैदानों में जो हमारा दर्जा हरारत होगा मौसम खज़ां में वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर रहता है, जबकि शुमाली इलाकों में जो है हमारे मैदानों में शुमाली मैदानों में वो मौसम हमारा काफी खुशगवार रहता है। अब हम देखते हैं मौसम सरमा जो हमारा तीसरा आएगा। मौसम सरमा जैसे आपको पता है कि दिसंबर से लेकर फरवरी तक मौसम सरमा रहता है। इसको इसके अंदर जो अपने शुमाली इलाके होते हैं, शुमाली मैदानी इलाके जो होते हैं हमारे होते हैं, उनमें जो औसत दर्जा हरारत हमारा होता है वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब रहता है, जबकि हमारे जनूबी मैदानी इलाकों में जो दर्जा हरारत है वो 18 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा ही रहता है। जबकि जो हमारे साहिली इलाके हैं यानी कि जो कि समंदर के करीब करीब के जो इलाके हैं, हमारे जो बहरा अरब वाला समंदर, गवादर वाला समंदर जो है, उनके जो साहिली इलाके हैं हमारे वहाँ पर दर्जा हरारत जो होता है मौसम सरमा में 30 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब ही रहता है। उसके अलावा जो हमारे शुमाली पहाड़ों पर बर्फबारी होती है, अब जो हमारे पहाड़ है वहाँ पर बर्फबारी होती है जो कि गर्मियों में जब फिर वो बर्फ वहाँ से पिघलती है तो वो गर्मियों में वही बर्फ होती है, पानी मुहैया करती है हमारे तमाम इलाकों को। अब हमारा आता है मौसम बहार नंबर 4 पे। मौसम बहार जो है हमारा ये मौसम बहार जो होता है स्टार्ट होता है फरवरी के तीसरे हफ्ते से लेकर के अप्रैल तक ये रहता है, अप्रैल के महीने तक रहता है। इसमें दर्जा हरारत हमारा बढ़ना शुरू हो जाता है और शुमाली मैदानों में दिन का दर्जा हरारत तकरीबन 20 से 25 सेंटीग्रेड के दरमियान रहता है, जबकि शुमाली जनूबी मैदानों में इसका दर्जा हरारत जो होता है वो दिन का वो 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहता है। इसी मौसम में मौसम बहार में शजरकारी भी की जाती है, दरख्तों पर नए पत्ते और फूल भी आते हैं और जश्न बहारा भी मनाया जाता है और बहुत से तफरीह के हवाले से आपके जो प्रोग्राम्स हैं वो भी किए जाते हैं और इसको सेलिब्रेट किया जाता है। अब हम देखते हैं कि आबो हवा के लिहाज से पाकिस्तान के इलाके कौन कौन से और उनको कितने इलाकों में उनको डिवाइड किया गया हुआ है। आबो हवा के लिहाज से हमने देखना है कि आबो हवा के लिहाज से हम पाकिस्तान के इलाकों को हम डिवाइड करते हैं 4 हिस्सों में। नंबर 1 होगा पाकिस्तान के साहिली इलाके, नंबर 2 पाकिस्तान के मैदानी इलाके, नंबर 3 पाकिस्तान मगरबी पहाड़ी सिलसिले, नंबर 4 शुमाली पहाड़ी सिलसिले। नंबर 1 आपका आएगा पाकिस्तान के साहिली इलाके। अब देखना है हमने नंबर 1 पे पाकिस्तान के साहिली इलाके कौन से हैं कि अब जो पाकिस्तान के साहिली इलाके जो साहिल समंदर के साथ साथ जो आपके इलाके हैं वहां पर क्या है कि आबो हवा जो होती है सारा साल गर्म मरतूब रहती है, कि गर्म मरतूब रहती है, आपकी गर्म रहती है, मरतूब रहती है।
یہاں پر نسیم بری یعنی کہ جو زمینی نسیم سے مراد ہے کہ آپ کی ہوا اور زمینی ہوا، اور نسیم بحری جو سمندری ہوا جو ہوتی ہے وہ گرمی کی شدت میں کمی کرتی ہیں۔ نسیم بری اور نسیم بحری جو ہیں وہ گرمی کی شدت میں کمی کرتی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پر گرمیاں شدید قسم کی نہیں ہوتی ہیں، جیسے کہ آپ نے باقی ہم نے میدانی علاقوں میں ذکر ہم نے کیا۔ درجہ حرارت کا جو اوسط ہے وہ تقریباً یہاں پر 32 ڈگری سینٹی گریڈ کے قریب رہتا ہے، اس لیے یہاں پر زیادہ سردی بھی نہیں ہوتی ہے، اور کبھی کبھار اگر کوئٹہ کی طرف سے ہوا کا رخ قدر کا ہوتا ہے، ہواؤں کا رخ ہوتا ہے تو جس سے موسم یہاں پر خوشگوار ہو جاتا ہے۔ یہاں پر بارش جو ہوتی ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، جو 10 انچ سالانہ سے بھی کم ہے، لیکن ہوا میں نمی یا رطوبت جو ہوتی ہے ہوا میں وہ بہت زیادہ رہتی ہے، جس کی بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو ساحلی علاقے ہیں اس میں کافی حد تک جو آپ کا موسم ہے درجہ حرارت کی بنیاد پر ہم دیکھتے ہیں کہ آب و ہوا کی بنیاد پر اس کی آب و ہوا کس طرح کی ہے، اور پہلے ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے موسم درجہ حرارت پر کس طرح کے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آب و ہوا کے لحاظ سے پاکستان کے جو علاقے ہیں ان کو ہم کتنے حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، کس حد تک ان کو ہم تقسیم کر سکتے ہیں۔ اس میں نمبر 1 ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے ساحلی علاقوں کا ہم نے ذکر کیا، اس کے ہم نے موسم کا ذکر کیا۔ نمبر 2 پہ آج ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کے میدانی علاقے۔ اب پاکستان کے جو میدانی علاقے ہیں اس حصے میں جیسے ہم نے پہلے ذکر کیا کہ آب و ہوا کے لحاظ سے میدانی علاقوں میں درجہ حرارت جو ہوتا ہے وہ یہاں پر شدید گرمی ہوتی ہے، درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے، اور گرمی اپریل سے شروع ہو کر کے سپٹمبر تک رہتی ہے، اور جو درجہ حرارت کا اوسط ہے یہاں پر وہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر ہی رہتا ہے۔ یہاں پر جون اور جولائی میں کا جو اوسط درجہ حرارت ہے وہ 40 سینٹی گریڈ ہو جاتا ہے، جبکہ جون اور جولائی کے مہینے میں۔ جنوبی میدانی علاقے جو ہمارے ہیں یہ تقریباً ہمارے مارچ کے موسم میں ہی گرمی کی لپیٹ میں چلے جاتے ہیں اور شدید ترین ہوتے ہیں، اکتوبر تک یہ شدید گرمی، مارچ سے لے کر اکتوبر تک شدید گرمی میں جنوبی میدانی علاقے رہتے ہیں، اور یہاں پر اوسط درجہ حرارت جو ہوتا ہے 40 ڈگری سینٹی گریڈ کے قریب ہی رہتا ہے۔ جولائی، اگست اور سپتمبر میں جنوبی میدانی علاقوں میں جولائی، اگست اور سپتمبر میں جو مونسون کی جو بارشیں ہوتی ہیں وہ سیزن شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے شمالی میدانی علاقوں میں گرمی کا زور جو ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے، لیکن جو ہمارے شمالی میدانی علاقے وہاں پر تو گرمی کا زور کم ہو جائے گا، مگر جنوبی میدانی علاقوں میں گرمی کا جو زور ہے وہ کم نہیں ہوتا، مگر وہاں پر جو بارش ہوتی ہے کیونکہ وہ علاقے بہت زیادہ گرمی پانی کی وجہ سے محروم رہتے ہیں، جس وجہ سے وہاں پہ بارش کا پانی وہ ایبزارب کر لیتے ہیں، مگر گرمی کا زور برقرار رہتا ہے وہاں پر۔ اب ان علاقوں میں جو ہمارے علاقے آئیں گے نمبر 1 جیکب آباد، سدھی، ملتان شامل ہیں، ان کا درجہ حرارت تقریباً 45 ڈگری سینٹی گریڈ سے لے کر 54 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہتا ہے، اور اس سے اوپر بھی چلا جاتا ہے کئی بار۔ اب سردیوں میں درجہ حرارت میں کمی آ جاتی ہے یہاں پر ان علاقوں ہمارے میدانی علاقوں میں۔ شمالی میدانی علاقوں کا سردیوں میں جو درجہ حرارت ہے وہ تقریباً 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک کے قریب رہتا ہے، اور یہاں پر دسمبر سے لے کر فروری تک موسم سرد رہتا ہے، لیکن سردی جو ہے وہ اتنی شدت کی نہیں ہوتی ہے، جبکہ ہمارے جنوبی میدانی علاقوں میں کیا ہوتا ہے کہ درجہ حرارت ہمارا 15 ڈگری سینٹی گریڈ سے لے کر کے یا اس سے تھوڑا زیادہ اوپر ہی رہتا ہے، اور آپ کا جو موسم ہے جنوری کا موسم جو ہوتا ہے وہ خوشگوار ہونا شروع ہو جاتا ہے یہاں پر۔